एंड दिस इज, आप कैसे भी इसे स्कैन करो, स्कैन नहीं होगा। एंड दिस इज द एसओएस बटन, और जब ये एसओएस बटन को दबाएंगे तो ये सब और जीपीएस से एसएमएस ट्रिगर होगा और अपने इंडियन सैटेलाइट के थ्रू से इंडियन आर्मी बेस कैंप उनकी लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड मिल जाएगी। इस तरह की इन्वेंशन क्यों नहीं कर पाते हमारे बच्चे? बस हमारे बच्चों के पास ही हमारे वो वसाइल नहीं है। बस थ्योरी कराई जाती है। तो खुश हो इस एजुकेशन सिस्टम से? नहीं ना, खुश कैसे होंगे हम। कि मुझे तकलीफ हो रही, अजियत हो रही है और इंसान पे गुस्सा आ रहा है। किसी भी पाकिस्तानी को गुस्सा आएगा इस तरह की बातें सुनने के बाद। इसमें वायरलेस चार्जिंग होगा, जब भी आप चलोगे आपके पॉकेट में फोन होगा तो भी वो चार्ज होते होते ही जाएगा, एंड आप मैनुअल भी चार्ज कर सकते हो। कि दुनिया चांद पर चली गई और आईटी की या टेक्नोलॉजी की दुनिया में इतना काम हो रहा है, लेकिन हम गाय बकरियां कट्टों की बातों से बाहर नहीं आ रहे। सो सैडली मतलब ये कहना पड़ रहा है कि वो तलीमी रुझान या वो तलीमी सलाहियत नहीं है जो हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया में। बिल्कुल ऐसे ही है। इंडिया की जो तलीमी निज़ाम है वो बहुत बेहतर है हमारे से। इंग्लिश का लफाज शुरू होता है उल्टे रास्ते से, तो इंग्लिश की क्या हैसियत है? इंग्लिश उल्टी है जी, उल्टी है। हमारी अरबी सीधे रास्ते से शुरू हो रही है, ठीक है, हमें सीधे रास्ते पे लगाएगी, ठीक है। तो इंग्लिश में कुछ भी नहीं पढ़ा, हमने खुद इंग्लिश को ज़्यादा इज्जत दी है, मगर इंग्लिश की कोई इज्जत नहीं है। हमारे पाकिस्तान की उर्दू लफाज जो उर्दू बोलने वाले हैं वो ज़्यादा बेहतर है। और चीमा साहब, हमारा पता क्या हाल है, हम भी दुनिया का एक चौथा मुल्क है। आप पूछें वो कैसे? हम दुनिया में चौथा मुल्क है, सबसे ज्यादा बच्चे पैदा करने के एतबार से। कि अगर आप देखें ना, पाकिस्तान में ग्रेजुएशन की हो और इंडिया का 5 या 6 क्लास का बच्चा हो, तो उसकी इंग्लिश लेवल और पाकिस्तानी जो है ग्रेजुएशन जिन्होंने किया है उनकी इंग्लिश लेवल में जमीन आसमान का फर्क होता है। तो क़यामत तक नबी के बारे में गुस्ताखी करे, उसे काट के रख दो, उसे दुनिया में जिंदा रहने की कोई गुंजाइश है ही नहीं। आज मोदी साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर का टेलीफोन अटेंड नहीं करते। हमारा है या फिर हमारे पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान का? हमारा बेहतर है। हमारा बेहतर है सर। हमारा किस तरह से बेहतर? हम तरक्की तो कर नहीं रहे हैं किसी चीज में। देखें जी, कोशिश जारी, अल्लाह ताला करेंगे इंशाल्लाह। हमारी तो यही अपील हुकूमत से भी सबसे कि जो अगर कोई गुस्ताखी करता है किधर भी, तो इनको चाहिए कि मरम्मत करें इसकी। बच्चा देखें, इसकी उम्र मैक्सिमम 12 से 15 साल के दरमियान होगी और उसने अपनी इंडियन आर्मी के लिए टेक्नोलॉजी बेस पे शूज़ तैयार किए हैं जो कि वायरलेस चार्जिंग भी करेंगे, उसके साथ साथ वो किसी भी आदमी को ट्रेस भी कर सकते हैं कि वो कहाँ पर है। क्या कहेंगे इंडिया की इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी को उनके एजुकेशन सिस्टम पे कि उनके बच्चे भी जो है टेक्नोलॉजी बेस की जो चीज़ें बना रहे हैं। सबसे पहले तो मुझे तारीफ़ करनी पड़ेगी, बच्चे ने बहुत एक अच्छा इनिशिएट था उसका, जो भी है बिल्कुल उसने बनाया अपनी फ़ौज के लिए या जो भी किया उसने। उसका सर बेसिक मकसद देखें, प्रमोशन जो है वो आपकी एजुकेशन की है, वो इस तरह से, ठीक है। जब तक आप बच्चों को प्रमोट नहीं करेंगे, बच्चों को मौके नहीं देंगे कि वो अपने जो टैलेंट को वो है वो खुल के पेश कर सके, तब तक ये मुमकिन नहीं है। अब उनका जो स्टैंडर्ड है, एजुकेशन स्टैंडर्ड, वो इस कदर बेहतर हो चुका हुआ है कि देखें वो डे बाय डे कहाँ पहुँच चुके हैं, ठीक है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर ये बच्चे के अंदर टैलेंट था, उसने वो इंडियन मीडिया ने भी या इंडियन उसको सपोर्ट किया, ठीक है, जो लोग हैं उसको। तो हमें भी चाहिए कि हमारा जो है वो एजुकेशन स्टैंडर्ड जो है वो इसी तरह का होना चाहिए कि एटलीस्ट हमारे जो बच्चे, जो नौजवान नस्ल जो आगे बढ़ रही है, उनको ऐसे मौके मिले कि वो भी इस तरह की जो टैलेंट है वो खुल के लोगों के सामने पेश कर सके, दुनिया को दिखाए कि पाकिस्तान भी किसी से पीछे नहीं है, ठीक है। यही वजह है कि वो अपने बच्चों को जो है वो आईटी बेसिक मकसद जो है मेरे कहने का आईटी है। ये सारी चीज़ें जो है ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बेस पे बनती है, ठीक है। जब तक आप अपनी आईटी को बेस बना के बच्चों को आगे इसको रिकॉग्नाइज नहीं करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, तब तक वो मुमकिन नहीं है कि आप इस तरह की जो है। सर, पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम और इंडियन एजुकेशन में बेसिक डिफरेंस आपको क्या लगता है? अगर आप हमारे बच्चों के नेके नंबर जो हैं 1100 में से 1100 हैं, 1100 में से 11 1150 हैं, तो आप क्या लगता है कि इंडियन बच्चों को जो है शुरू से ही आईटी बेस पे तालीम दी जाती है या हमारे बच्चों को जो है उनको प्रैक्टिकल वर्क कराया जाता है इंडियन को? देखिए, अब ये तो बच्चे का अपना है, वो आपने 1100 में 1100 नंबर कहे, ठीक है। ये बच्चा खुद जो है वो खुद अपनी स्टडी के बेस पे वो नंबर लेता है, ठीक है। उससे आगे जो है मेरे कहने का मकसद ये है कि जो हमारा डिपार्टमेंट है, एजुकेशन सिस्टम है, वो इस तरह कदर पीछे है। आजकल ना महंगाई किस कदर है, मतलब ये है कहने का कि वालिदैन जो है वो बच्चे को अच्छी स्टडी नहीं करवा सकते, अच्छा खाना पिलाना मुश्किल हो गया हुआ इस कदर। तो बहुत से वालिदैन की कोशिश यही होती है कि बच्चे को बजाय कि स्टडी करवाने के मुनासिब सा एक उसको मैट्रिक करवा दिया, FA करवा दिया, उसके बाद उसकी कोशिश होती है कि ये बच्चे को कमाने पे लगाएं क्योंकि हालात इस तरह के नहीं है, ठीक है। तो इन हालात में गवर्नमेंट को भी चाहिए कि इस तरह का कोई इकदाम होना चाहिए कि बच्चों को जो आगे बढ़ने के मौका दिया जाए, ठीक है। और उसके लिए ना कि मुश्किलात पैदा की जाए,
اس کے لیے آسانیاں پیدا کری جائیں کہ تاکہ وہ اپنے جو آنے والے وقت میں اسٹڈی بیس کے اوپر بھی جو وہ کر سکتا ہے, جو اس کے اندر ٹیلنٹ ہے, وہ اس کو باہر. سر انڈیا دیکھیں اتنی ترقی کر چکا ہے کہ جو گوگل ہے یا یوٹیوب ہے, اتنے بڑے پلیٹ فارمز ہیں, ان کے سی ای او, گوگل کا سی ای او دیکھیں سندر پچائی ہے, یوٹیوب کا سی ای او دیکھیں نیل موہن ہے, وہ بھی انڈینز ہیں. اتنے بڑے مطلب پلیٹ فارمز ہیں, ان کا سی ای او وہ بھی انڈینز ہیں. تو کس قدر دیکھتے ہیں آپ انڈیا کی ترقی کو؟ دیکھیں یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ جو گوگل کا سی ای او ہے وہ انڈین ہے, یہ جیسے بھی ہے وہ تو بہت آگے نکل چکے ہیں ہمیں اسی بیس کے اوپر. تو میں تو دیکھتا ہوں کہ ہمارا جو ہے وہ ایجوکیشن سسٹم کہہ لیں, پولیٹیکلی فائنینشلی ہم لوگ بہت ڈاؤن ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے, ٹیچر بھی موجود ہیں اور اسٹوڈنٹ بھی موجود ہیں. کتنا پڑھے ہو اسکول؟ اسکول کے 5 کی ہیں. کیا جی؟ کتنا پڑھے ہو اسکول؟ 5 مڈل. آپ نے اسکول چھوڑ کے قرآن کی تعلیم کی طرف آئے ہیں. مدرسے میں کیا پڑھایا جاتا ہے, کیا سکھایا جاتا ہے؟ مدرسے میں یہی ہے کہ دینی تعلیم سکھایا جاتا ہے. اسکولوں میں کچھ بھی نہیں پڑھا. آج کل دیکھا جائے کوئی نوکری کہتا ہے نا تو نوکری بھی نہیں ملتی. صحیح بات ہے, ہر کوئی دھکے کھا رہا ہے, اسی طرح ہی ہے. تو مدرسے میں الحمدللہ ابھی میں نے حفظ کر کے چھوڑا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے 100 شاگرد عطا فرمائے ہیں. اور اتنی میں کہتا ہوں اس عمر میں آ کے نا اللہ تعالیٰ نے ثنا خوانی بھی حاصل مجھے دی ہے. اور اس عمر میں اتنی عمر میری 17 سال ایج ہے, اور بڑے بڑے میں تقریباً 40 سے 50 کے قریب جو بھی ان کے سرپرست آتے ہیں تو اس ہاتھوں کے بوجھ سے لیتے ہیں. یہ کس کی؟ آپ کے ہاتھوں کو چومتے جی. ہیں 50 سے زیادہ اسٹوڈنٹ, 100 سے زیادہ 100 سے زیادہ اسٹوڈنٹ آپ کے ہاتھوں کو روز چومتے ہیں. ایسے ہی ہے. تو یہ کس کی وجہ سے ہے؟ یہ قرآن مجید کی وجہ سے, یہ حضور کی دین کی وجہ سے. حضور سے ان کو کیا پڑھاتے ہو جو آپ کے ہاتھ چومتے ہیں؟ قرآن مجید. قرآن مجید حفظ کروا رہے ہیں آپ ہی؟ جی نادرہ کروا رہے ہیں. اچھا, نادرہ کر تو میری بات سنیں, جو آپ کے 100 طالبہ ہیں وہ جب باہر نکلیں گے, مدرسوں کا تو اتنا اب آپ کو پتہ ہے اتنا ٹرینڈ نہیں, اب انگلش اسکول زیادہ کھل رہے ہیں, تو جو بچے مدرسے سے جاتے ہیں ان کا کیا کیریئر ہوتا ہے؟ ان کا یہی کیریئر ہوتا ہے کہ حضور کے دین کے لیے میں تو کہتا ہوں مر مٹنا چاہیے. اور پہلی بات آپ کو میں انگلش کی بتاؤں, انگلش کا لفظ شروع ہوتا ہے الٹے راستے سے. تو انگلش کی کیا حیثیت ہے؟ انگلش الٹی ہے. جی الٹی ہے. ہماری عربی سیدھے راستے سے شروع ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, ہمیں سیدھے راستے پہ لگائے گی. ٹھیک ہے, تو انگلش کی میں کچھ بھی نہیں پڑھا. ہم نے خود انگلش کو زیادہ عزت دی ہے, مگر انگلش کی کوئی عزت نہیں ہے. ہمارے پاکستان کی اردو لفظ جو اردو بولنے والے ہیں وہ زیادہ بہتر ہیں. انگلش کی میں کہتا ہوں کوئی ویلیو نہیں میرے ساتھ. دنیا چاند پہ جا رہی ہے, ٹیکنالوجی پہ جا رہی ہے. آج جو آپ کے پاس فون ہے, جو انٹرنیٹ ہے, جو کمپیوٹر ہے, جو لیٹسٹ کتابیں ہیں, وہ جنہوں نے تعلیم حاصل کی ہوتی ہے وہ لکھتے ہیں, پھر اپنا علم آگے تک پہنچاتے ہیں. تو کیا ان سب چیزوں کی مسلمانوں کو ضرورت نہیں ہے, ٹیکنالوجی سائنس کی؟ سب کی ضرورت ہے, مگر ان کو ایک قرآن وہ بنا کے دکھا سکیں. جتنے بھی انگریز ہیں, جتنے بھی جھوٹ جتنے بھی ہیں نا, ان کو ایک قرآن اس طرح کی نکال کے دکھا دے جو اتنا سچ ہے. یہودی ہے خود مانتے ہیں اس کے جیسی کوئی کتاب سچی نہیں ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایسا کلام ہے کہ اللہ فرماتا ہے, حضور نے فرمایا کہ اگر اس کی ایک آیت, اللہ فرماتا ہے کہ میں قرآن کی ایک آیت پہاڑ پہ نازل کر دیتا تو پہاڑ سرما بن جاتا, ریزہ ریزہ جل جاتا. تو دیکھو چھوٹے چھوٹے بچے 7-7 8-8 سال کے بچے قرآن پاک کو سینے میں لے کے جا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی فضیلت ہے, ہمارے قرآن سینے میں ہے, تو یہ بھی حضور کا صدقہ ہے. لیٹسٹ ڈیولپمنٹ کا زمانہ ہے, اگر آپ صرف قرآن ہی پڑھو گے, باقی چیزیں نہیں پڑھو گے, تو دنیا میں کیسے سروائیو کرو گے؟ دنیا میں کیسے؟ آج کل دیکھ لیں جتنی پڑھے, کوئی بھی میں دیکھتا ہوں اسکول کا پڑھے, میں نے نہیں دیکھا کہ جاب لگ رہا ہو. آج کل جیسے مدرسوں کے پڑھو کو جاب مل جاتی ہے. جی اللہ کی فضل سے ان کو قرآن مجید اور کسی مسجد میں جو مل جاتی ہے, اور وہ پڑھا رہے ہیں عزت کے ساتھ, اے سیوں میں بیٹھ کے. یہ دھکے کھا رہے ریڑیوں پہ ہیں. ٹھیک ہے, 16 پڑھے, میں نے خود دیکھے ہیں. وہ روتے ہیں کہ ہم نے پڑھے کس کھاتے گئے, ہمارے اتنے سال ہم نے ضائع کر دے, ہم نے کیا سیکھا؟ کچھ بھی نہیں. وہ ریڑیاں پہ فروٹ لگا کے کھڑے مطلب آپ کہتے ہیں کہ دنیاوی تعلیم نہ سیکھو, سیکھیں 5 تک بس. نہیں, جس میں فائدہ ہو, جتنا آپ کو فائدہ ہو گیا, آپ کی سوچ ہو کہ میں یہ کر سکتا ہوں, یہ آپ کو مل سکتا ہے, آپ اتنا پڑھیں. ٹھیک ہے, مگر میرا یہی ہے کہ قرآن پاک کی اگر ساتھ محبت رکھو گے نا, تو میں کہتا ہوں اللہ کی طرف سے برکتیں ہی برکتیں, جن سے مرضی